बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। आजकल बहुत से लोग, औरतें, मर्द, हजरात मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि जी हमारे दिमाग को कुछ हो गया और घबराहट रहती है, दिल परेशान रहता है, कारोबार नहीं है और पैसा नहीं है, घर में लड़ाई झगड़ा है, आपस में मियाँ बीवी की बनती नहीं है, घर का माहौल ख़राब है, बीमारी है, परेशानी है, सब कुछ है और समझ नहीं आती कि हम करें तो करें क्या। हमने बहुत से लोगों के पास गए लेकिन किसी ने कोई कुछ बताया ही नहीं, कुछ ख़ास बात नहीं बनाई। किसी ने कहा ये पढ़ो, किसी ने कहा ये पढ़ो, तो बहुत से वज़ाइफ किए लेकिन कोई हल नहीं निकला। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त 22 करोड़ इंसान परेशान। ये महंगाई का जादू है। महंगाई इस कदर हो गई है कि ये महंगाई आसमानों को छू गई। इस महंगाई की वजह से जिसकी जो आमदनी थी उससे 10 गुना बढ़कर महंगाई हो गई है। तो आप जीरो पे आ गए। जब आप जीरो पे आ गए, आमदनी आपकी हुई है, महंगाई 10 गुना बढ़कर हो गई है, तो फिर हालात और वाक़यात सब कुछ बदल जाता है। फिर घरों में लड़ाइयाँ भी होती हैं, झगड़े भी होते हैं, क्योंकि इंसान की जब ज़रूरत ही नहीं पूरी होगी तो फिर कहाँ से बंदा ये सब कुछ करेगा। कारोबार नहीं, बिजनेस नहीं, नौकरियाँ नहीं, जवान लड़के आते हैं, काम करना चाहते हैं, कहते हैं शाह जी कोई ऐसा तवीज़ दो हमें काम मिल जाए। मैं कहा बताओ नौकरी कहाँ है, नौकरी कहाँ है, मैं तुम्हें देता हूँ, ये बताओ कि नौकरी कहाँ है, कहाँ करना चाहते हो। खामोश हो जाते हैं कि नौकरी तो कहीं है ही नहीं, जॉब तो कहीं है ही नहीं। गवर्नमेंट ने तो बिल्कुल नौकरियों को वो तो ताले में बंद करके, बिल्कुल ऐसे पेटी में ना अच्छी तरह बंद करके और ताला लगा दिया और चाबी उन्होंने डाल दी है समंदर में। गवर्नमेंट ने तो ये हाल किया हुआ है। और जब हम प्राइवेट कोई काम करता है, प्राइवेट जॉब करता है, तो जो सुबह से लेकर रात तक काम करता है वो क्या देते हैं, मेहनत ज़्यादा कराते हैं और तनख्वाह कम देते हैं, जिसकी वजह से लोग जाते नहीं हैं। नौजवान लड़के घरों में बैठे हुए हैं, जवान लड़कियां घरों में बैठी हुई हैं, इसलिए कि माली हालात ऐसे नहीं हैं कि उनकी शादियां की जाएं। अब लड़के जवान हो गए हैं, शादी के लायक हो गए हैं, शादी भी करना चाहते हैं, काम भी नहीं, कारोबार भी नहीं, बिजनेस भी नहीं, कुछ भी नहीं, तो करे क्या। हर आदमी सख्ते में आया हुआ है, गोया कि किसी ने बहुत बड़ा जादू कर दिया है और यकीनन ये जादू ही है। जैसे आका दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि दज्जाल के आने से पहले 70,000 दज्जाल आएंगे। हम तो उस दज्जाल की बात कर रहे हैं ना, लोग करते हैं उस दज्जाल की बात, जी वो दज्जाल आएगा तो ये करेगा तो वो करेगा, लेकिन उससे पहले जो दज्जाल आएंगे तो उनकी तो हमें खबर ही नहीं। खबर कैसे हुई? उस दज्जाल में मुफ्ती भी शामिल हैं, आलिम भी शामिल हैं, वक्त के आलिम होंगे, वक्त के हाकिम होंगे, वो सारे इसमें शामिल होंगे। और ये वही वक्त चल रहा है, ये वही वक्त चल रहा है। लोगों अल्लाह से माफ़ी मांगो, तौबा करो, इस्तग़फ़ार करो, अल्लाह को सजदा करो और अपनी इस्लाह करो, तभी जाकर हमारे मुक़द्दर जागेंगे, तभी जाके ये माशरा जागेगा। तब जब तक हम अपनी इस्लाह नहीं करेंगे, जब तक हम अपने आप को दुरुस्त नहीं करेंगे, हमारे हुक्मरान जो हम पर मुसल्लत हैं ये
ایسے ہی رہیں، ایسے ہی رہیں، بھگتو، یہ ہماری سزا ہے، یہ ہماری سزا ہے۔ جب ہم یہ کہتے ہیں تو لوگوں کو بات بری لگتی ہے کہ جی ہم نے کون سے ایسے گناہ کر دیے، ہم نے کون سے ایسے گناہ کر دیے، جبکہ اللہ کا فرمان ہے کہ جیسے قوم ہوگی ویسے حکمران ہوں گے۔ سیدھی سی بات ہے۔ تو قوم کو کیا چاہیے؟ قوم کو کیا کرنا چاہیے؟ کہ اپنی اصلاح کرے، تاکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جیسے کوئی حاکم آئیں، ظالم نہ آئیں۔ ہم تو ظالم کی پیروی کر رہے ہیں، ہم تو ظالموں کی پیروی کر رہے ہیں۔ اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ مجھے ظالم ہرگز پسند نہیں۔ یہ نہیں کہا مجھے بے نمازی پسند نہیں، مجھے گناہگار پسند نہیں۔ اللہ فرماتا ہے مجھے ظالم پسند نہیں۔ اور اس وقت ظلم کی انتہا ہو گئی ہے، ظلم عروج پر ہے، اور یہ ظلم بڑھتا ہوا ظلم نوجوانوں کو برباد کر رہا ہے۔ کوئی چور بن رہا ہے، کوئی ڈاکو بن رہا ہے، کوئی ڈکیتیاں کر رہا ہے، حلال حرام جس طرح ہاتھے چڑھ رہا ہے وہ سب کچھ کر رہا ہے۔ بجائے اس کے کہ ہم اللہ کی طرف راغب ہو جائیں اور اللہ کی طرف جھک جائیں اور اپنی اصلاح کر لیں اور اس سے چھٹکارا حاصل ہو جائے۔ اب ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ ایک بادشاہ تھا کسی علاقے کا، تو وہ یہ سوچتا ہے کہ یار میری جو قوم ہے نا، میرے پاس کبھی کوئی کمپلین نہیں لے کے آئی، کوئی شکایت نہیں لے کے آئی۔ تو اس نے کیا کیا؟ اس نے ٹیکس لگا دیا، پھر بھی کوئی نہیں نکلا باہر۔ اس نے ڈبل ٹیکس لگا دیا، پھر بھی کوئی نہیں نکلا باہر، شکایت کوئی نہیں لے کے آیا۔ تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جی، کہ جو بھی آتا ہے ملازم، ہر آنے والے کو 10 جوتیاں مارو۔ ویسے ہی کیا۔ تو پھر لوگ آئے، بادشاہ بڑا خوش ہوا جی کہ چلو جی کوئی تو شکایت لے کے آیا، کمپلین لے کے آیا۔ وہ چاہتا تھا کوئی شکایت لے کے آئے کہ ہمارے کیا ہو رہا ہے، سب کچھ کوئی آئے ہمارے پاس۔ تو جب وہ گئے، اب قوم کا حال دیکھو کیا ہے، یہی حال ہمارا ہے، کھاؤ چھتر پہ، یہی حال ہمارا ہے۔ وہ گئے اور کہنے لگے کہ حضرت بات یہ ہے کہ جو ہم کام کے لیے جاتے ہیں تو چھتر مارے جاتے ہیں، تو ہم لیٹ ہو جاتے ہیں اندر جانے سے، تو کافی لمبی لائنیں لگی ہوتی ہیں، تو چھتر مارنے والے بڑھا دو۔ تو ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ چھتر مارنے والے بڑھا دو۔ اللہ اکبر۔ لوگوں یاد رکھنا میری یہ بات، آج لکھ لو آج میری بات، اپنے دلوں پہ لکھ لو، دماغوں میں آپ اس کو سیو کر لیں کہ اگر ہمارے حالات یہی رہے اور ہم نے اپنی اصلاح نہیں کی تو آنے والے 10-15 سالوں میں ہم بالکل تباہ اور برباد ہو جائیں گے، ہماری نسلیں برباد ہو جائیں گی، کہیں کی نہیں رہیں گی، زنا عام ہوگا اور ڈکیتیاں عام ہوں گی، آپ کا گھروں سے نکلنا مشکل ہو جائے گا، آپ تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں رہے گا، یہ ملک تباہ ہو جائے گا جو 1 کروڑ انسانوں نے جانے دے کے اس پاکستان کو بنایا، اور آج اس پاکستان میں یہ لٹا جا رہا ہے۔ اس کو لٹنے سے بچا لو، اس کو برباد ہونے سے بچا لو۔ کوئی تو ایسا مرد مومن ہو جو نکلے اور اس بڑھتی ہوئی بربادی کو روک سکے۔ تو میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے گھروں میں، آپ چاہتے ہیں کہ خیر و برکت ہو، آپ کو رزق غیب سے حاصل ہو اور اللہ آپ کی مدد کرے، تو آپ کثرت سے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تسبیح پڑھتے رہیں، ہر وقت پڑھتے رہیں۔ انشاءاللہ عزیز اس مشکل کی گھڑی میں یہ کام آنے والی تسبیح آپ کو بہت فائدہ دے گی۔ تو ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔